बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खित्ते में बढ़ते हुए तनाव की वजह से बड़ी तब्दीलियां आने जा रही हैं। इंडिया का कहना है कि चीन ने सिक्किम और डोकलाम के करीब मिसाइल साइट तामीर करना शुरू कर दी है, जबकि चीन पाकिस्तान को रियल टाइम सैटेलाइट डेटा देने जा रहा है, जिससे इंडिया की कश्मीर में तनसीबात मजीद खतरे से दो चार होने जा रही हैं। इसी तरह तुर्की ने बहरे रूम में यूनान के साथ साथ यूएई का जहाज गिराने की धमकी दे डाली है, जबकि पाकिस्तान एयरफोर्स ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के मैदान में कदम रखने का ऐलान कर दिया है, जिसके बाद रोबोटिक जंग लड़ने की सलाहियत पैदा हो जाएगी। इसी तरह तुर्की ने 30 अगस्त को डम्प्लोमिनार की लड़ाई में ग्रीस को दी जाने वाली शिकस्त का दिन जोश और जज्बे से मनाया है। साथ ही तुर्की ने रूस के साथ मिलकर हाइपरसोनिक मिसाइल तैयार करने का इंदिया दिया है, जबकि रूसी जहाज़ों ने अमरीकी रियासत अलास्का के करीब जंगी मशकों के बाद बहरे असवद में अमरीका के B-52 तैयारे को घेरे में लेकर इसका रास्ता रोकने की कोशिश की है, जिसे कुतुब शुमाली में बढ़ती हुई कशीदगी का शाखसाना करार दिया जा रहा है। इसी असना में यरूशलेम पोस्ट ने खबर दी है कि तारीख में पहली बार इसराइल से बराह रास्त अबू ज़ैबी फ्लाइट पहुंच रही है, जो कि सऊदीया की फ़िज़ाई हुदूद से होती हुई जाएगी। आखिर खित्ते में कौन से मामलात सर उठाने जा रहे हैं? मज़ीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत टीवी को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक करें, ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन कराम, अमरीकी जासूस तैयारे की चीनी फ़िज़ाई हुदूद में दाखिले की कोशिश और फिर चीन की जानिब से मिसाइल दागे जाने के बाद इंडियन नेवी की जानिब से जंगी बहरी जहाज साउथ चाइना सी की जानिब रवाना किए जाने की इतलात आ रही हैं, जिसके बाद इंडियन नेवी जिसकी तादाद निकोबार आइलैंड में बढ़ाई जा रही थी ताकि स्ट्रेट ऑफ मलाका के रास्ते में रुकावट डाली जा सके, अब इंडियन नेवी के जंगी बहरी जहाज को साउथ चाइना के उस हिस्से में तैनात किया जा रहा है जहां पहले ही अमेरिका के बहरी जंगी जहाज, डिस्ट्रॉयर और फ्रेगेट्स मौजूद हैं। जबकि इंडिया के मुताबिक स्ट्रेट ऑफ मलाका के करीब चीन के बहरी जहाज़ों की तादाद में इजाफा हो चुका है। इन्हें खतरा है कि तिजारती बहरी जहाज की आड़ में चीन की मिलिट्री मुसलसल निगरानी कर रही है और स्ट्रेट ऑफ मलाका पर चीन के बहरी जहाज किसी भी वक्त बहरे हिंद में इंडिया का रास्ता बंद कर सकते हैं। जबकि इंडिया ने यह भी खदशा जाहिर किया है कि अफ्रीकी मुल्क जिबूती की बंदरगाह के करीब चीन के बहरी जहाज तिजारती रास्ता बंद कर सकते हैं। इसी असना में यह भी खबर आ रही है कि जैसे जैसे साउथ चाइना सी में सिचुएशन सीरियस हो रही है, चीन ने लद्दाख और इंडिया के बॉर्डर से मुत्तसिल कई इलाकों पर मजीद प्रेशर बढ़ा दिया है। इंडिया को अमलन चारों तरफ से घेरा जा चुका है। यूरेशियन टाइम्स के मुताबिक चीन की फौज ने बड़े पैमाने पर भूटान के करीब डोकलाम के इलाके में एयर डिफेंस सिस्टम नस्ब करना शुरू कर दिए हैं और 2017 में होने वाली झड़पों के मकाम से महज 50 किलोमीटर की दूरी पर तनसीबात बनाई जा रही हैं। जबकि जनरल बिपिन रावत का कहना है कि चीन सलामी स्लाइसिंग वाले फार्मूले पर अमल कर रहा है, यानी भारत की जमीनें काट काट कर अलग कर रहा है। साथ में जमीन से फिजा तक मार करने वाले मजीद 2 मिसाइल साइट काला पानी और लिपोलिख के करीब तामीर की जा रही हैं। इसका मतलब इंडिया के ये खदशात हकीकत में बदलने जा रहे हैं कि जंग की सूरत में भारत को लद्दाख के अलावा अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, डोकलाम, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश समेत कई इलाकों से बैक वक्त हमलों का सामना करना पड़ सकता है, जिसके लिए चीन की जानिब से मुकम्मल तैयारी की जा रही है। जबकि इंडिया का कहना है कि पाकिस्तान चीन के कमर्शियल सैटेलाइट जिसका नाम Jilin-1 है, इसका डेटा खरीदने जा रहा है, जो हाई डेफिनेशन वीडियो और रियल टाइम इमेज फराहम करता है। इंडिया का कहना है कि चीन का Jilin-1 नामी सैटेलाइट मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की अहम तनसीबात की लोकेशंस पाकिस्तान को फराहम करेगा, जिससे पाकिस्तान भारतीय फौज की तनसीबात को एक्यूरेसी के साथ निशाना बना सकता है। यही वजह है कि भारत ने गुज़िश्ता दिनों प्रोपेगेंडा किया था कि ड्रोन तैयारों के जरिए भारतीय फौज की तनसीबात पर पाकिस्तान बमबारी कर सकता है, जैसे 2019 में LOC के उस पार कार्रवाई की गई थी। जबकि हकीकत यह है कि भारत स्पेस टेक्नोलॉजी को फौजी मकासद के लिए और ख़ास तौर पर पाकिस्तान के इलाकों पर नज़र रखने और अहम तनसीबात की जासूसी के लिए अपने सैटेलाइट को यूज़ करता रहा है, जिसके जवाब में पाकिस्तान की स्पेस एजेंसी सुपार्को की जानिब से खला में सैटेलाइट भेजा गया था। जबकि चीनी सैटेलाइट से डेटा लेने पर इंडिया को इस वक्त सबसे ज़्यादा परेशानी इसीलिए हो रही है कि पाकिस्तान और चीन ने हाल ही में साइबर वॉरफेयर लड़ने के लिए एक जामे मुआहदा किया था, जिसके मुताबिक चीन टेक्निकल डेटा पाकिस्तान को फराहम करेगा, जिससे भारतीय फौज की एक्टिविटी के हवाले से अहम मालूमात पाकिस्तान को मिल सकती हैं। इसी असना में पाकिस्तान एयरफोर्स ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी के मैदान में भी कदम रखने का ऐलान कर दिया है
اور اس مقصد کے لیے سینٹر آف آرٹیفیشل انٹیلیجنس اینڈ کمپیوٹنگ یعنی سینٹیا کا نامی ادارے کی بنیاد بھی رکھ دی گئی ہے۔ پاکستان ایئر فورس کے چیف مارشل مجاہد انور خان کا کہنا تھا کہ اس سے پاکستان ایئر فورس کی طاقت میں بے حد اضافہ ہوگا، جبکہ اس کے ذریعے ڈرون ٹیکنالوجی، میزائل ٹیکنالوجی، الگوریتھم، گائیڈنس سسٹم، ایئر ٹو ایئر اور ایئر ٹو سرفیس میزائل، امیج پروسیسنگ، ان سب مقاصد کے لیے اسے استعمال کیا جائے گا۔ جبکہ پاکستان نیکسٹ جنریشن فائٹر طیارہ بھی بنانے جا رہا ہے جس میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا استعمال ہوگا۔ اس کی مدد سے اس میں اتنا ڈیٹا فیڈ کیا جائے گا جس کی مدد سے خودکار طریقے سے جنگیں لڑی جا سکیں گی۔ واضح ہے کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس ٹیکنالوجی میں ڈیٹا کا بہت زیادہ عمل دخل ہوتا ہے۔ دنیا بھر میں مختلف طاقتیں ریئل ٹائم ڈیٹا حاصل کرنے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا رہی ہیں، کیونکہ جتنا زیادہ ریئل ٹائم ڈیٹا ہوگا اتنا ہی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو امپروو کیا جا سکتا ہے۔ جبکہ پاکستان نے فیصلہ کر لیا ہے کہ کروز میزائل، بابر میزائل، راد میزائل، حربہ میزائل، ان سب کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ساتھ منسلک کیا جائے گا جو خودکار نظام کے تحت آپریٹ ہوں گے۔ دوسری طرف بحیرہ روم میں گریس اور ترکی کے درمیان حالات کشیدہ ہوتے ہی ترکی نے ہائپر سونک میزائل سسٹم پر کام شروع کرنے کا اعلان کیا ہے، جبکہ ترکی نے یو اے ای کو خبردار کیا ہے کہ اس کے F-16 طیارے اگر اس کے فضائی حدود کے قریب آئے تو ترکی اسے اڑا کر رکھ دے گا۔ ترکی کا کہنا ہے کہ اس کی ڈیفنس کمپنی جس کا نام راکٹ سین ہے اس نے ہائبرڈ فیول پر راکٹ انجن تیار کرنا شروع کر دیا ہے جس میں ہائیڈروجن فیول کا استعمال ہوگا، جبکہ ترکی کے صدر رجب طیب اردوغان کا کہنا تھا کہ ترکی نے اب لیزر ٹیکنالوجی ہائپر سونک ویپن پر کام شروع کر دیا ہے جس میں الیکٹرو میگنیٹک ٹیکنالوجی کا استعمال ہوگا، جبکہ طیب اردوغان نے اسے مستقبل کی جنگ کی تیاری بھی قرار دیا ہے، یعنی آنے والے دنوں میں جہازوں کو جام کرنے والی ٹیکنالوجی اور لیزر شعاؤں کے ذریعے ڈائریکٹڈ انرجی ویپن کا استعمال دیکھنے میں آئے گا جسے اہم پیش رفت سمجھا جا رہا ہے۔ جبکہ ماہرین کا کہنا ہے کہ ترکی میں گیس کے ذخائر دریافت ہونے کے ساتھ ہی ترکی طاقت پکڑنے جا رہا ہے، کیونکہ توانائی کے معاملے میں ترکی خود کفیل ہو جائے گا۔ اسی طرح مڈل ایسٹ مانیٹر کے مطابق طیب اردوغان کا کہنا تھا کہ یو اے ای اپنی اوقات سے بڑھتا جا رہا ہے۔ ہم نے ترک فوج کو حکم دیا ہے کہ اگر ترکی کی ریڈ لائن کراس ہوتی ہے تو یو اے ای کے جہاز گرا کر اسے تاریخی سبق سکھایا جائے۔ واضح ہے کہ گزشتہ دنوں یو اے ای کے ڈیفنس آفیشلز کی اسرائیلی وزیر دفاع بینی گینٹس کے ساتھ بات چیت ہوئی تھی جس میں ترکی کے خلاف اسرائیل سے مدد طلب کرنے کی خبریں بھی آئی تھیں، جس کے بعد بحیرہ روم میں مزید کشیدگی پیدا ہو چکی ہے، جبکہ ترکی نے 30 اگست کو ڈمپلو مینار کی جنگ میں ہونے والی فتح کا 98 سالہ جشن منایا تھا جس میں ترکی نے گریس کی فوج کو 1922 میں شکست دی تھی۔ ترک صدر رجب طیب اردوغان کا کہنا تھا کہ 2022 میں ہم ڈمپلو مینار کی فتح کا 100 سالہ جشن منائیں گے اور 2023 میں انٹر ہوتے ہی ہم بڑا فیصلہ کرنے جا رہے ہیں، جبکہ 2023 میں خلافت عثمانیہ کے سقوط کو بھی 100 سال پورے ہونے جا رہے ہیں، جس سے پہلے مڈل ایسٹ کے کئی ممالک میں ہیجانی کیفیت پیدا ہوتی جا رہی ہے۔ اسی اثنا میں یروشلم ٹائمز کا کہنا ہے کہ اسرائیل کی پہلی فلائٹ اسرائیلی ڈیلیگیشن کو لے کر ابو ظبی پہنچ رہی ہے، جو کہ سعودیہ کی فضائی حدود سے ہوتی ہوئی پہنچے گی، یعنی خطے میں واضح لکیر کھنچتی جا رہی ہے۔ اسی لیے اب طیب اردوغان کا تختہ الٹنے اور بحیرہ روم میں ترکی کے خلاف اتحاد بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن ترکی نے اب کھل کر عثمانی دور کی یادوں کو تازہ کرنا شروع کر دیا ہے، جو کہ بڑی تبدیلی کا پیش خیمہ ہے۔ جبکہ حال ہی میں بحر اسود میں بھی بڑا واقعہ پیش آیا ہے۔ ایئر فورس ٹائمز کے مطابق روس کے جنگی جہازوں نے بلیک سی پر پرواز کرتے ہوئے امریکہ کے B-52 طیاروں کو گھیر لیا تھا، جس کی ویڈیوز امریکی فوج نے ریلیز کی ہے، جس میں واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے کہ انتہائی قریب سے روس کے جنگی طیارے B-52 کے قریب آ جاتے ہیں اور 100 فٹ کی دوری پر B-52 کی ناک کے قریب سے کراس کرتے ہوئے گزر جاتے ہیں، جس کی وجہ سے B-52 طیارے کا بیلنس آؤٹ ہو رہا تھا۔ واضح ہے کہ یہ B-52 طیارہ نیٹو ممالک کے ساتھ اظہار یکجہتی کے طور پر امریکہ نے روانہ کیا تھا، لیکن جیسے ہی بلیک سی میں یہ جہاز پہنچا اسے روسی طیاروں نے گھیر لیا۔ واضح ہے کہ ساؤتھ چائنا میں کشیدگی کے ساتھ ہی روس نے بھی امریکہ کو ٹف ٹائم دینا شروع کر دیا ہے۔ چین اور روس نے حال ہی میں قطب شمالی کے سمندر میں اتحاد بنانے کا بھی فیصلہ کیا ہے، جہاں سے کینیڈا اور امریکہ پر نظر رکھی جا سکتی ہے، جبکہ قطب شمالی کے معدنی وسائل کی تلاش کا کام بھی چین اور روس مل کر رہے ہیں۔ واضح ہے کہ انڈیا نے پوری کوشش کی تھی کہ روس کو چین کے خلاف راضی کر کے اسے انڈو پیسیفک کا حصہ بنایا جائے، لیکن اس میں ناکامی پر انڈیا نے روس میں ہونے والی مشقوں سے اپنے آپ کو علیحدہ کر لیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آنے والے دنوں میں خطے کی سیاست مکمل تبدیل ہونے جا رہی ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں، فی امان اللہ۔